बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी आवाज़ और मैं हूँ आपका मेज़बान राय साकिब। नाज़रीन, एवरीडे लाइफ, डेली जब हमारी ख़वातीन किचन में कंप्लेंट करती हैं कि आज घी अच्छा नहीं मिला, आज मैं अशिया कुरनोश की ख़रीदारी करने गई तो महंगाई बहुत थी, आटा डे बाई डे जब आपके आटे का ब्रांड चेंज करते हैं, कोई नया ब्रांड आता है आपके किचन में तो आटे की कंप्लेंट्स आती हैं कि आटा तो उसमें से सारे इंग्रेडिएंट्स ही नहीं है। उसके बाद काफ़ी सारे माहिर ग़िज़ायात, उनसे मेरी बात हुई कि यार पाकिस्तान में कोई ऐसा सिस्टम है जिसमें स्टैंडर्डाइज़ किया जाए चीज़ों को कि हर इंसान को, हर पाकिस्तानी को, हर पंजाब के शहरी को, हर लाहौर के शहरी को एक ही जैसी क्वालिटी मिल सके या ये चीज़ों की बेहतरी आ सके, क्या गवर्नमेंट इस पर काम कर रही है। तो मुझे बहुत सारे लोगों ने यहाँ पॉजिटिव वाइब्स दी, पॉजिटिव होप्स दी, वहाँ पर नेगेटिविटी भी काफ़ी सारी थी। यस, डिपार्टमेंट्स आर देयर, फूड डिपार्टमेंट इज़ देयर, पंजाब फूड अथॉरिटी इज़ देयर, दे आर वर्किंग हार्ड, बट एट द सेम टाइम बैरियर्स भी इसी सिस्टम के अंदर से जनरेट होते हैं जो आपके और मेरे किचन के हालात को बेहतर नहीं होने देते। उसमें महंगाई आ जाती है, उसमें क्वालिटी आ जाती है, उसमें एक्सेसिबिलिटी आ जाती है, उसमें अफोर्डेबिलिटी आ जाती है। ये बेसिक से प्रॉब्लम है जो पाकिस्तानियों के हैं। तो येट वी आर नॉट फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री कि हमारे पास हर चीज़ की बेहतरीन फॉर्म या किस्म पहुँचे। लेकिन मैं हमेशा से कहता हूँ कि मेरे प्रोग्राम का पर्पस या मेरे प्रोग्राम का मकसद नेगेटिविटी फैलाना कभी नहीं होता। मेरा पर्पस सिर्फ इतना होता है कि जो इश्यूज़ हैं उनको हाईलाइट करके रेलेवेंट अथॉरिटीज़ तक पहुंचा दिया जाए, और जब अगर पहुंच जाए तो फिर उसके बाद अथॉरिटीज़ के पास जाया जाए और उनसे पूछा जाए कि भाई आपका सलूशन क्या है। आइए आज आवाज़ बनते हैं हर उस माँ की, हर उस बहन की जो आपके और मेरे लिए किचन में काम करती है और उसके प्रॉब्लम जो हैं वो फूड मिनिस्टर समीउल्लाह चौधरी साहब तक पहुँचाते हैं कि भाई यहाँ के हमारे रेजिडेंट को, हमारे पंजाबियों के ये प्रॉब्लम है। आप हमारे पंजाब के फूड मिनिस्टर हैं, आपके पास क्या विजन है, आपके पास क्या लाह अमल है कि आप अपने फर्स्ट ऑफ ऑल 100 डेज प्लान और फिर नेक्स्ट 5 इयर्स में आम फूड क्वालिटी को, फूड एक्सेसिबिलिटी को, फूड की उसकी अफोर्डेबिलिटी को कैसे बेहतर करेंगे। आइए आज आवाज़ बनते हैं पंजाबियों की जो खाने पीने के बड़े शौकीन। समी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र जी, आप ठीक हैं, खैरियत से? जब दफ्तर आया तो काफी बिजी एटमॉस्फेयर है, सो लग रहा है कि वर्किंग आवर्स काफी लॉन्ग होंगे आपके। बस ऐसे ही चल रहा है जी, रूटीन का अंदर प्लान जी, इंशाल्लाह उसके ऊपर तो बढ़िया। चलिए लेट्स स्टार्ट विद द पोर्टफोलियो। पहले आप मेंबर सुबह से जी, कैरी ऑन प्लीज। अब पोर्टफोलियो एक बड़ी जिम्मेदारी जी। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा जी, और उस सूबे का वजीर खुराक होना जी बहुत बड़ी जिम्मेदारी जी। कैसा फील कर रहे हैं? बस ये अभी तो जिम्मेदारी के एहसास से ही बाहर नहीं निकल रहे हैं, ठीक है। और जो फर्स्ट 100 डेज का जो एजेंडा है प्राइम मिनिस्टर साहब का, उसे हमने अभी तो कामयाबी से उसे हम किनार करवाना है, मीट करना है इंशाल्लाह। वो जो टारगेट्स हैं, जो गोल्स हैं, वो हमने अचीव करने हैं अल्लाह के करम फजल से, इंशाल्लाह। हम आपके साथ हैं इंशाल्लाह। एनीथिंग गुड फॉर पंजाब, एनीथिंग गुड फॉर पीपल ऑफ पाकिस्तान, हम सब आपके साथ हैं। उसकी तरफ बाद में आते हैं, डिटेल में उस पर बात करेंगे कि एजेंडा है क्या, टेकिंग इज बीइंग फूड मिनिस्टर, क्या क्या गोल्स हैं। सबसे पहले मिनिस्टर साहब, जो अक्सर जब निकलता हूँ मैं फील्ड में लोगों से बात करता हूँ तो पंजाब के 60% हाउस होल्ड है ना, जो 60% हमारे घरों के जो किचन है उनमें फूड सिक्योरिटी का इशू सबसे पहले आता है, उसको कैसे मीट कर रहे हैं, क्या फूड सिक्योरिटी को आपने वो जगह दी है अपने 100 डेज प्लान में? 100 डेज का जो प्लान है ना, उसने ऑलमोस्ट पूरे जो हमारे जो मसाइल हैं, जो हमारे जो इश्यूज हैं, जो बेसिक इश्यूज हैं, उन सबको उसने कवर किया हुआ है, ठीक है। ठीक सर, तो उसमें ये फूड भी मौजूद है, फूड सिक्योरिटी भी होगा, कहीं ना कहीं ये भी उसमें एग्जिस्ट होगा। हर घर का प्रॉब्लम है ना, फूड तो वो है कि जिस इंसान ने जिंदा रहना है उसकी फर्स्ट रिक्वायरमेंट दैट इज, सो सबसे पहले प्रायोरिटी जो किसी भी गवर्नमेंट की, हेल्थ, फूड, एजुकेशन, उनमें से प्रायोरिटीज में से एक है। चलिए थोड़ा सा आगे चलते हैं। जो चीजें अवेलेबल मुझे यहाँ लाहौर में बैठे हुए हैं, शायद वो सदर्न पंजाब या इवन नॉर्थ पंजाब के किसी छोटे गाँव में अवेलेबिलिटी नहीं है उनकी। ऐसे ही है, आप भी डेफिनेटली सबर्बन एरिया से एमपी हैं, आप लाहौर के एमपी नहीं है, सो ऑब्वियसली आप पंजाब के राइट लेफ्ट के सारे कल्चर को भी मेरे से बेहतर अंडरस्टैंड करते हैं। सही कह रहे हैं। फूड अवेलेबिलिटी पे क्या करेंगे, कैसे काम करेंगे कि जो फूड की बेहतर क्वालिटी लाहौर में अवेलेबल है या मेन सिटीज में है वो राइट लेफ्ट में छोटे छोटे गाँव में भी पहुँचे? देखिए जी, आपका जो क्वेश्चन है ना जी, ये डायरेक्टली रिलेटेड है पंजाब फूड अथॉरिटी से, ठीक है। इसके लिए एक अथॉरिटी बनी हुई है और अथॉरिटी के जो लोग हैं वो सख्त मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं और फील्ड में आपको वो जगह जगह नज़र भी आएंगे। तो बेसिक इसमें जो इशू है वो ये है कि हमने जो
سب اسٹینڈرڈ جو چیزیں ہیں جو لوگ بیچ رہے ہیں سب اسٹینڈرڈ چیزیں, اور وہ لوگ جو ایڈلٹریشن کے مرتکب ہو رہے ہیں, جو ملاوٹ کر رہے ہیں, ان کے خلاف جو اتھارٹی ہماری ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی, یہ خاصی ایکٹیو ہو کے کام کر رہی ہے. اس میں چونکہ ابھی لوگوں کو عادت نہیں ہے کہ یہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ جو اتھارٹی کی جو ورکنگ ہے نا جی, یہ سامنے آئے گی, اس کے رزلٹ سامنے آنا شروع ہوں گے. تو ابھی لوگوں کو لگ رہا ہے کہ بہت سخت اتھارٹی جو ہے وہ بہت سخت ہے, اور اس میں چونکہ ان کو ٹارگیٹ دیے گئے ہیں اور یہ ہم مشن لے کے میدان میں اترے ہیں. پرائم منسٹر پاکستان جناب عمران خان سے, چیف منسٹر پنجاب سردار عثمان بزدار, ہم اور ان کی ٹیم, ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم نے پنجاب کے دور افتادہ اور پنجاب کے شہری علاقوں میں بچے بوڑھے جوان عورتیں سب جو ہیں ان کے لیے ہم نے معیاری اشیاء خورد و نوش فراہم کروانی ہے. اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے, اس کے اوپر کوئی کمی سستی کوتاہی نہیں ہم کر رہے ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس لیے اب چونکہ بڑے ایکٹیولی فوڈ اتھارٹی کام کر رہی ہے, اس لیے لوگوں کو ابھی تھوڑی ذرا پرابلم فیس, جو اس طریقے سے موومنٹ نہیں ہو رہی جس طریقے سے, اس کے رزلٹ اس طرح سے ابھی نہیں سامنے آ رہے, چونکہ لوگ جو ہیں وہ عادی نہیں ہیں بہتر اور معیاری اشیاء فروخت کرنے کی. ابھی چونکہ وہ میں اس طبقے کی بات کر رہا ہوں جو ان چیزوں میں ملوث ہیں, ادروائز اچھے لوگ بھی ہیں. ابھی میں پچھلے دنوں ایک ہم نے قذافی اسٹیڈیم میں ہم نے وزٹ کیا, وہاں دیکھا, میں آبزرو کر رہا تھا کہ فوڈ اتھارٹی کے لوگ گئے ہیں, ایک جگہ انہوں نے جا کے دیکھا تو وہاں تقریباً سیٹسفیکٹری تھا اس کو, ایک جو چھوٹے چھوٹے ایشوز تھے جہاں انہوں نے وارننگ دی. پھر دوسرے ریسٹورینٹ میں گئے, وہاں دیکھا وہاں خاصا کام خراب تھا, وہ کوئی مچھلی کی کوئی شاپ تھی, ریسٹورینٹ تھا جہاں مچھلی ملتی تھی, اس کا جب وہ آئل چیک کیا گیا تو آئل کافی مرتبہ یوز ہو چکا تھا, اور وہ مضر صحت آئل تھا, اس پہ انہوں نے اتھارٹی کے جو ذمہ دار تھے ایکشن لیا اور اس کو سیل کیا. اچھا, اس کے بعد پھر ایک اور ریسٹورینٹ چلے گئے, وہاں اتنا اعلیٰ معیار تھا ان کا صفائی ستھرائی کا, اور چیزوں کی اس کو فریزر میں ریزرو کرنے کا, اور ایک ایک چیز کے اوپر انہوں نے ایکسپائری ڈیٹ لکھی تھی, یعنی کہ کل شام میں اتنے بجے یہ ایکسپائر ہو جائے گا. ویری گڈ. اور میں نے دیکھا کہ وہ سامنے ہی نہیں بلکہ ہم نے وہ پھر پورا فریزر جو چیک کیا تو اس میں اس کی تہ تک انہوں نے ایک ایک چیز کے اوپر جو وہ ایکسپائری دی ہوئی تھی کہ اس وقت تک ہم اسے استعمال کریں گے, اس کے بعد نہیں کریں گے. تو کچن بہت صاف ستھرا تھا, ایک ایک چیز ہم نے وہاں چیک کی, وہاں ہم نے اسٹاف کی دیکھا کہ اسٹاف کے ہائیجینک ہیں, بالوں کا ان کا وہ پورا ایک سسٹم کے تابع وہ چل رہے تھے, تو بڑا دل خوشیوں سے دیکھ کے. تو وہاں اتھارٹی کا بھی اور میرا بھی دل کیا کہ ان کو اپریسیشن ملنی چاہیے, ان کو شاباش ملنی چاہیے. تو ہم نے پھر انہیں 10,000 روپیہ انعام کے طور پہ بھی دیا. تو یہ جہاں کام کرنے کی ضرورت ہے وہاں کام کر رہے ہیں, سختی وہاں ہم کر رہے ہیں, اور جہاں شاباش دینے کا کوئی موقع آتا ہے, کوئی ایسا مقام آتا ہے تو وہاں شاباش بھی دی جا رہی ہے اور ساتھ کیش پرائز بھی انہیں دیے جا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس سے حوصلہ افزائی ہوگی ان لوگوں کی جو پازیٹیولی آگے بڑھ رہے ہیں, اور باقی جو لوگ تعاون نہیں کر رہے, جو وہاں پہ قانون کو حرکت میں آنا پڑے گا, آپ کو جو ایک وضع ہے آپ کا اس پہ لا جو ہے اس میں you have to follow the rules anyway. جی انشاءاللہ اس پہ ہم کوئی کمپرومائز نہیں, جو ٹالرنس لیول ہے جو وہ صفر ہے, بس آپ یہ دیکھ لیں. That has to be because آپ کے بہت امپورٹنٹ ذمہ داری ہے, سب سے بڑی ذمہ داری میں سے ایک پورٹ فولیو آپ کے پاس ہے. دیکھو میں اس پہ نا, ہم لوگ تو ابھی چونکہ عادی نہیں ہے, ورنہ آپ ایران میں دیکھیے, آپ چائنا میں دیکھیے, یہاں تو کرائم ہوتا ہے, ملاوٹ کرنے والے کو تو اسپیئر نہیں کر رہے وہاں کی. بالکل بالکل. تو یہاں بھی انشاءاللہ سخت جو ہیں جو سزائیں ہیں وہ تجویز کر رہے ہیں. اچھا منسٹر, ماضی میں ہم نے دیکھا ہے ایک چیز تو ہے کہ جو ملاوٹ کرنے والے ہیں
یا تو وہ ملاوٹ سے باز آ جائیں گے یا وہ کم از کم پنجاب چھوڑ دیں گے. یہاں گنجائش نہیں ہے کسی مافیا کی, کسی ایسے مافیا کی جو ملاوٹ کر رہے ہیں, جو سب سٹینڈرڈ چیزیں دے رہے ہیں. اشیاء خورد و نوش کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں, تو اس پہ کوئی ایٹ لیسٹ اس طرح کی باتیں سن کے بڑی مجھے خوشی ہوتی ہے کہ دیر از سمبڈی آؤٹ دیئر کہ جو پاکستان کے لیے, میرے لیے, میرے ان سارے بھائیوں کے بیٹے کے لیے کام کرنا چاہتا ہے. لیکن دا پرابلم از کہ پچھلے 70-72 سال سے ہم اتنا گندا سیٹ اپ خود کریٹ کر چکے ہیں کہ اس کو چینج کرنے میں بیریئر تو بہت سارے آ رہے ہیں. دیکھیں جی, ہم اگر ماضی پہ جائیں اور لوگوں پہ تنقید کرتے رہیں تو میرا خیال پھر کام نہیں ہوگا. ہمیں ساری چیزیں فراموش کر کے بس آگے بڑھنا ہے. ہمیں جو ٹارگیٹ ملا ہے ہم نے وہ ٹارگیٹ اچیو کرنا ہے, ٹھیک ہے. ہمیں اپنے ڈپارٹمنٹ کو آگے لے کے جانا ہے اور بتانا ہے, اور اس کی ایفیشنسی کو ہم نے بڑھانا ہے. انشاءاللہ اس کی ایفیشنسی کو ہم نے اتنا بڑھا دینا ہے کہ لوگوں کو اعتماد ہوگا ان اداروں میں, اعتماد ہوگا کہ یہ ادارے کام کر رہے ہیں, صحیح کام کر رہے ہیں اور ٹرانسپیرنٹلی کام کر رہے ہیں. ہم نے جو شفافیت کا جو عنصر ہے نا جی, اس کو بالکل سامنے رکھا ہوا ہے اور اس کے مطابق ہم نے انشاءاللہ تعالی جو میئرز ہم لے رہے ہیں اس کے مطابق دے رہے ہیں. چلیے تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. جو پرانا سیٹ اپ ہمارا چلا آ رہا ہے بیوروکریسی کا, آپ کی وزارت کا, جو آپ کے ماتحت سارے افسران آ رہے ہیں, کوآپریٹ کر رہے ہیں جی؟ میرے ساتھ تو بالکل ان کا تعاون ہے اور انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ ان کا تعاون مجھے. ابھی آپ سے لاسٹ ویک میں ایک منسٹر صاحب, آپ کی کیبنٹ کے, ان کو انٹرویو کر رہا تھا, جب ان سے میں نے پوچھا تو کہتے ہیں جی بھی بیریئرز آ رہے ہیں, ان کو آتے کچھ اور پڑی ہوئی تھی کہ وہ ان کا کام کرنے کا طریقہ اور تھا. سنس آئی ایم ورکنگ, بڑے ینگ سے منسٹر ہیں آپ کی کیبنٹ کے. دیکھیں یہ چیزیں نا مین ٹو مین ویری کرتی ہیں, ڈپارٹمنٹ ٹو ڈپارٹمنٹ ویری کرتی ہیں. یہاں اس وقت ابھی جو میں اپنی بات کروں تو فوڈ منسٹر کے حوالے سے تو اللہ کا شکر ہے کبھی کوئی ایسی ابھی تک تو کوئی چیز ایسی نہیں ہے, اور اگر ایسی کوئی چیز ہوئی تو ریکویسٹ کی جائے گی کہ جی اسے ٹھیک کریں. اور ریکویسٹ کے بعد نہیں جان مانا جاتا تو پھر وہ ڈپارٹمنٹ, دیکھیں وہ پھر اس میں پھر جو ہمیں قانون جو ضابطہ ہے, میں خود بھی کوشش کرتا ہوں کہ قانون اور ضابطے کے مطابق چلوں. اچھا ابھی آج اسد عمر صاحب کی تھوڑی دیر پہلے اسپیچ تھی, کافی ساری چیزوں پہ ٹیکس ایڈ کیے گئے ہیں اس میں آ کے, اس میں فوڈ کی کافی ساری آئٹمس بھی تھی. آپ کو اعتماد میں لیا گیا مرکزی گورنمنٹ کی جانب سے پہلے بیٹھ کے کیبنٹ سے ڈسکس کیا گیا کہ یار یہ یہ چیزیں جن کے اوپر ہم ٹیکس لے کے آ رہے ہیں؟ دیکھیں اس میں جو ہمارے سینئر منسٹر ہیں وہ ان کی میراتھن میٹنگز چل رہی ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, سب اس وقت محنت کر رہے ہیں اور سخت شدید محنت کر رہے ہیں. آپ کو شاید اندازہ نہیں کہ ہم لوگ کس مرحلے سے گزر رہے ہیں. آپ کو میں بتاؤں کہ چیف منسٹر پنجاب جو ہیں ابھی اپنی والدہ کو ملنے چیف منسٹر بننے کے بعد اپنے گھر نہیں جا سکے, تھینک یو, اتنا لوڈ ہے کام کا. ہم میں سے بہت سارے گزرا کچھ اکا دکا جو ہیں وہ گئے ہوں گے اپنے کانسٹیچوئنسیز میں, سب بہت مصروف ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ ہم سے زیادہ جو ہیں وہ چیف منسٹر مصروف ہیں, چیف منسٹر سے زیادہ پرائم منسٹر مصروف ہیں, فیڈرل منسٹرز بہت بیزی ہیں. میں بھی چند ایسے فیڈرل منسٹرز کو جانتا ہوں جو ابھی تک اپنے گھروں میں نہیں جا سکے, اور جو گئے بھی ہیں جو منسٹرز واپس, وہ بڑے سادگی کے ساتھ اور جیسے پہلے ماضی میں تھا کہ جی منسٹر بن کے جب حلقوں میں اپنی کانسٹیچوئنسیز میں جاتے تھے پولیس کے تو ایسے ہو ہو پروٹوکول, اور ایسے لگتا تھا کہ قلعہ فتح کر کے جا رہے ہیں. بالکل بھائی جائیں یار, عوام مسائل میں دھنسی ہوئی ہے, لوگ اتنے پرابلمز میں ہیں. ہمیں انشاءاللہ ہم پوری کوشش, وی آر ویری ہوپفل, لیٹس بی ویری آنسٹ, کہ لوگوں نے بڑی امیدوں کے ساتھ, عوام بڑی ہوپ, بڑی لوگوں نے امیدوں کے ساتھ ہمیں ووٹ دیے ہیں سر. بالکل, اگر ہم نے سخت محنت نہ کی, عوام کی امیدوں پہ پورے نہ اترے تو پھر بڑا ڈیزاسٹر ہوگا. لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی کامرانی انشاءاللہ دیں گے, ہماری بھرپور محنت جاری ہے انشاءاللہ تعالیٰ, تو آپ کو جلد رزلٹ آنا شروع ہوگی. دیکھیں اصل جو ایشو ہے نا سر, کہ وزیر بننے کے بعد, چیف منسٹر بننے کے بعد, وزیر اعظم صدر بننے کے بعد, لوگ بدلے نا. ماضی میں تو لوگ لائف سٹائل اپنا چینج کر لیتے تھے کہ جی اب چونکہ ہم وزیر بن گئے ہیں, ہم کوئی معقول الفطرت کوئی چیز, کوئی ایسی چیز ہم بن گئے ہیں کہ اب نہیں سر, ہمیں عام آدمی بن کے رہنا ہے, ہمیں عام آدمیوں کے مسائل حل کرنے ہیں, ہمیں اس قوم کے مسائل حل کرنے کے لیے لوگ ہمیں بھیجتے ہیں. ہم سادگی کو اپنائیں, محنت کریں. پرائم منسٹر صاحب نے دیکھا نا جی کہ آپ نے کہ انہوں نے وہ جتنی بھی پروٹوکول کی اور بڑی لگژری گاڑیاں تھیں ساری نیلام ہو رہی ہیں, خود بھی پرائم منسٹر ہاؤس میں رہ رہے, اور آپ پنجاب ہاؤس جو مری کا پنجاب ہاؤس ہے جا کے دیکھیں, وہاں گولڈ کا کام ہوا ہوا ہے, وہاں باتھ روم میں گولڈ کا کام ہے, چھتیں گولڈ کی. تو یہ ہم قرضوں میں پھنسی ہم قوم ہیں,
ہمیں یہ چیزیں یہ اللہ تللے جو ہیں یہ ہم اس کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ تو میں نے خود سب سے پہلے میں نے بھی جو بڑی جو مجھے کوٹھی ملی ہوئی تھی یہاں مال روڈ پہ منسٹرز جو ریزیڈنسی تھی میں نے چھوڑ دیا اسے. بھائی میرا تو ضمیر ملامت کیا کہ وہاں میں ایٹ لیسٹ میں اپنی بات کر رہا ہوں. میں تو جس قوم کا میں نمائندہ ہوں ہمیں یہ زیب ہی نہیں دیتی. سر اپنے ووٹر کی طرف دیکھیے نا جنہوں نے آپ کو ووٹ دے کے یہاں تک پہنچایا, اس پورٹ فولیو تک پہنچایا, ذرا اس کی حالت دیکھیے پھر وہ کمپیریزن کیجیے. تو یقین مانیے ایکسیپٹ ہی نہیں ذہن کرتا کہ یار اتنے بڑے بڑے گھروں میں اتنے لیوش ہاؤسز میں اتنے ڈھیر ڈھیر اسٹاف کے ساتھ. آپ کو سر میں بڑی اچھی بات بتاؤں کہ چیف منسٹر پنجاب نے بھی منع کر دیا. یہ جب جیسے وہ چیف منسٹر بنے تو بڑا ایک پہلے دن ہی بڑا لمبا چوڑا کیبل کارڈ. میں نے کہا جی بھائی یار یہ پروٹوکول ختم کریں, میری گاڑی ہر ٹریفک سگنل پہ رکے گی, پرفیکٹ بریلیانٹ, سرخ جب لائٹ چلے گی تو میری گاڑی رک جائے گی. چیف منسٹر پنجاب جی, اور کوئی اگر ایمبولینس آ رہی ہے تو میری گاڑی روک کے اس کو ایمبولینس کو راستہ دے گی. انہوں نے انسٹرکشنز باقاعدہ جاری کی, پہلے دن انہوں نے جاری کی. اور وہ دیکھیں عام آدمی جو ہے اس کو تو یقین کریں وہ یہ بڑے کیبل کیڈز کے ساتھ لمبے پروٹوکولز کے ساتھ جو عام آدمی ہے اسے وہ اسے اچھا نہیں سمجھتا. سبھی صاحب آپ کے وزارت کی بات کر رہے ہیں, میں نے وٹنس کیا کہ جرنلسٹ ہوتے سارے وزراء سے ساری وزارتوں کے ساتھ ان ٹچ رہنا ہماری مجبوری ہوتی ہے. میں نے وٹنس کیا ہے کہ جو آپ کے ساتھ آپ کا پرسنل اسٹاف وزارتوں کا ہوا کرتا تھا نا, جو منسٹرز کا پرسنل اسٹاف ہوا کرتا تھا, اس کے ساتھ پولیس پروٹوکول موو کیا کرتے تھے اس ملک میں. اس طرح ان لوگوں نے ماضی کی گورنمنٹ سے دیکھیں, ہمیں اور ہمیں تو عوام نے بھیجا اپنے مسائل کے حل کے لیے, ہمیں یہاں ذہنی عیاشیوں کے لیے نہیں بھیجا کہ ہم بڑے بنگلوں میں بیٹھ کے اور سکون حاصل کریں, ہم لمبے پروٹوکول لے کے اور گھومیں, لوگوں کو تنگ کریں, لوگوں کی زندگی عذاب کریں. ہمیں لوگوں نے اس لیے نہیں بھیجا, اور ہمیں لوگوں نے بھیجا بھائی ہمارے مسائل حل کرو, خدا کے لیے ہماری یہ زندگی آسان کر دو. ہمیں تو لوگوں نے اس لیے بھیجا ہے, اور انشاءاللہ ہم تو کام محنت سے کر رہے ہیں, اور نیتیں اللہ تعالیٰ نیتوں کے حال جانتے ہیں. اگر آپ محنت سے کرتے رہیں گے ہم عوام تک پہنچاتے بھی رہیں گے, دکھاتے بھی رہیں گے انشاءاللہ ساتھ. لاہور کی خبریں لاہور کے رنگ, بر وقت براہ راست اور غیر جانبدار رپورٹنگ کے ساتھ, بات شوبز کی ہو یا کھیل کی, صورتحال ٹریفک کی ہو یا بات سیاست کی, خبر موسم کی ہو یا انٹرٹینمنٹ کی, ذائقے پکوانوں کے ہوں یا شور ایوانوں کے, ہم بتائیں گے, ہم دکھائیں گے لاہور کی ساری باتیں ایک نئی سوچ کی امنگ کے ساتھ, صرف لاہور رنگ پر. آخر مسائل کا حل احتجاج ہی کیوں؟ آخر لاہور میں چل کیا رہا ہے؟ آخر حکومت اور حکمرانوں کا فرق کیا ہے اور غفلت کہاں ہو رہی ہے؟ مہنگائی سے پریشان عوام اور وسائل کا رونا کیوں روتے ہیں یہ حکمران؟ آخر تماشا کیا ہے؟ اس تماشے کے اصل کردار کون ہیں؟ ان تمام سوالوں کے جواب جاننے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا. ظلم اور ناانصافی کے خلاف جنگ, لاہور کی خبریں لاہور کے رنگ. کہانی ہے تخت لاہور کی سن 2018 کے جدید دور کی. بیوروکریسی ہو یا سیاسی ٹارزن, سبھی انتہا کی آخری حد کو ہاتھ لگانا چاہتے ہیں. یہاں پر بمپر پڑے ہوئے تھے, انسانوں کا علاج نہیں کیا جاتا تھا, کھنڈر کا منظر تھا. آپ ڈیمیجڈ کوارٹرز میں رہ رہے ہیں, دروازہ کھلے. الاؤ نہیں, الاؤ نہیں. یہ خادم اعلی پنجاب میاں محمد شہباز شریف صاحب کا حلقہ. لمحہ
लम्हा बदलते ढंग, लाहौर की खबरें लाहौर के रंग। क्या बदल गया है थाना कल्चर, या है जदीदियत में पुरानी डगर? है ईमान तो फिर खौफ क्यों? हुआ वर्दी से मुजरिम का नाता मजबूत या फिर कमजोर? ये और बहुत कुछ बताएगा थानेदार। खबर जिंदगी की नई उमंग, लाहौर की खबरें लाहौर के रंग। लाहौर की खबरें लाहौर के रंग, पर वक्त बराह रास्त और गैर जानबदार रिपोर्टिंग के साथ। बात शोबिज की हो या खेल की, सूरत हाल ट्रैफिक की हो या बात सियासत की, खबर मौसम की हो या एंटरटेनमेंट की, जायके पकवानों के हो या शोर एवानों के, हम बताएंगे, हम दिखाएंगे लाहौर की सारी बातें एक नई सोच की उमंग के साथ, सिर्फ लाहौर रंग पर। आखिर मसाइल का हल एहतजाज ही क्यों? आखिर लाहौर में चल क्या रहा है? आखिर हुकूमत और हुक्मरानों का फर्क क्या है और गफलत कहां हो रही है? महंगाई से परेशान आवाम और मसाइल का रोना क्यों रोते हैं ये हुक्मरान? आखिर तमाशा क्या है? इस तमाशे के असल किरदार कौन है? इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा। जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ जंग, लाहौर की खबरें लाहौर के रंग। कहानी है तख्ते लाहौर की सन 2018 के जदीद दौर की। ब्यूरोक्रेसी हो या सियासी टारगेट, सभी इंतहा की आखिरी हद को हाथ लगाना चाहते हैं। यहाँ पर बम्पर पड़े हुए थे, इंसानों का इलाज नहीं किया जाता था, खंडर का मंजर था। आप डैमेज्ड क्वार्टर्स में रह रहे हैं। दरवाजा खुले, खादमे आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब का हलका। लम्हा ब लम्हा बदलते ढंग, लाहौर की खबरें लाहौर के रंग। अगर वो जो स्टैंडर्ड्स जो दिए हुए हैं डिपार्टमेंट ने, अगर उससे क्वालिटी में अगर बिलो कहीं चीज को बन रही है, कोई सब स्टैंडर्ड चीज अगर बन रही है, तो इंशाल्लाह कानून हरकत। अभी तक आपकी जो ब्रीफिंग्स आपने ली हैं, जो मीटिंग्स आपने ली हैं, आपको ये कंप्लेंट आई है? अभी अभी सर मैं ब्रीफिंग्स ले रहा हूँ, अभी मैं लर्न करने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, अभी तो मैं खुद उस मरहले में हूँ कि मैं खुद अभी सीख रहा हूँ, तो इंशाल्लाह जल्दी ये सीखने का अमल जो है वो, तो वैसे सारी जिंदगी लहर तक इंसान सीखता रहता है, कब्र की दीवारों तक इंसान को सीखना चाहिए, लेकिन जो मोटी मोटी चीजें वो इंशाल्लाह ताला उससे जल्द आगाही हो जाएगी। इसमें कि 100-day प्लान बहुत शॉर्ट स्पैन आप लोगों ने अनाउंस किया है प्रैक्टिकली कुछ करके दिखाने के लिए। देखिए जी, ये एक चैलेंज है और ये चैलेंज हमने खुद लिया है, हमारे कप्तान ने ये चैलेंज अपना खुद फिक्स किया। हालांकि आवाम ने तो देखे ना, 5 साल के लिए जमहूरी हुकूमत को वोट दिए, लेकिन
खान साहब ने ये चैलेंज खुद अपने सामने रखा है और उसमें उनकी टीम इंशाल्लाह ताला अपने कप्तान के साथ है। हम इंशाल्लाह पूरी जदोजहद कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें सुरखरू करेंगे। अब थोड़े से बड़े माफिया की तरफ चलता हूँ, जो पाकिस्तान के बड़े माफियाज में से एक माफिया। मेरे घर में, आपके घर में या जितने लोग सब बैठे हैं हमारे भाई, इन सब के घर में ऑयल और घी यूज होता है। उसकी बेसिक इंग्रेडिएंट विटामिन ए एंड डी है। कि कभी आप जब रूटीन में निकलेंगे टेस्ट करवाने या आप जब विजिट करेंगे मिलों के, फैक्ट्रीज के, तो आई एश्योर यू कहीं भी विजिट करवा लीजिएगा, कहीं पर भी टेस्ट करवा लीजिएगा, आपको कहीं पर विटामिन ए एंड डी और जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स ऑफ ऑयल या घी हैं नहीं मिलेंगे। माजी में भी हम लोगों ने हाईलाइट किया ये इशू, इतने बड़े बड़े माफियाज हैं, व्हाई डोंट यू पीपल कैच देम? क्यों उनके ऊपर कोई इंस्पेक्शन का अमल नहीं है? क्यों उनके ऊपर कोई ऑन गोइंग चेक एंड बैलेंस नहीं है? आपने कोई वजह किया कि ऑन गोइंग चेक एंड बैलेंस? देखिए जी, जो टीम्स हैं डिपार्टमेंट की, वो तो काम कर रही हैं और प्रॉपर काम कर रही हैं। चूंकि मेरा वास्ता है इस महकमे से, मुझे इसकी वर्किंग का अंदाजा है। देखें, मेहनत में तो कहीं कमी नहीं आ रही, लेकिन दोनों तरफ से जद्दोजहद जारी है। हमारी तरफ से ये है कि हम बेहतरीन और मियारी चीज़ें फराहम करवाएं, हम उस में बड़ी मेहनत कर रहे हैं। और जो नेगेटिव लोग हैं वो भी अपना कहीं ना कहीं वो भी लगे हुए हैं। कल मैं खुद गया हूँ गुजरांवाला शहर के दूर दराज इलाके में, मैं गया हूँ, देहाती इलाका था वहाँ पे। वहाँ फीड फैक्ट्रियों के लिए जो ऑयल होता है ये वो तैयार हो रहा था वहाँ पे। हमें किसी ने बताया कि जी वो ऑयल जो है ईटेबल जो ऑयल होता है, घी होता है जो, उसमें वो शामिल कर रहे हैं जी। मैं वहाँ गया हूँ तो वहाँ उनको चेक किया तो वो हमें इंफॉर्मेशन वो बेहतर और सही नहीं थी, गलत थी। वहाँ मैं पूरी टीम लेके गया हूँ वहाँ पे, हमारी टीम ने वहाँ चेक किया है, जाकर उन्होंने देखा और उन्होंने बल्कि वो एक अच्छा यूनिट था, बड़ा नीट एंड क्लीन, सफाई के अच्छे उनके मैार थे। और उन्होंने वहाँ जाके मुझे पता चला कि हमारी टीम तो यहाँ 15 दिन पहले भी विजिट करके गई है और जो जो उनकी कमी कोताहियाँ थी उन्होंने उन्हें पिन पॉइंट किया और वो जिन कमी कोताहियों का वो उनको कह के गए थे कि इनको आप ख़त्म करें, तो वो जब मैं विजिट कर जाऊँ तो वो वहाँ ख़त्म थी। मुझे टीम ने बताया, वहाँ पे मुकामी लोगों ने बताया। वापस जब हम वहाँ से आ रहे थे तो रास्ते में एक और निशानदेही किसी ने की कि जी यहाँ पे जो चर्बी है, चर्बी को पिघाल के तेल बनाया जा रहा है। हम वहाँ गए, वहाँ देखा, वो अंदर से लॉक लगे हुए थे, खुलवाए देखा तो बिल्कुल वो इन्फॉर्मेशन दुरुस्त थी। वहाँ वो मुख्तलिफ ब्रांड के टीन पड़े हुए थे जिनमें वो फिल कर रहे थे, तो उनको मौके पर पकड़ा गया। उसके बाद वो 2-3 और इस तरह के कारखाने थे, वहाँ बाहर से ताले लगे हुए थे और लेकिन अंदर काम हो रहा था। वहाँ लोग वहाँ से हमारे जाने पर भाग गए लोग वहाँ, लेकिन हमने वो जो फैक्ट्रियाँ थी जाली तेल बनाने वाली, उनको हमने वहाँ पे सील करवाया। वहाँ हमने उनके खिलाफ FIRें दर्ज करवाई और मैंने मुकामी इंतजामिया से ये रिक्वेस्ट की कि जी आप जो है इनकी गिरफ्तारियों में डिपार्टमेंट को सपोर्ट करें, तो इंशाल्लाह मेरा ख्याल है कि उसके ऊपर सख्ती के साथ इसमें कोई लेजिस्लेशन कर रहे हैं, मजीद सख्त कर रहे हैं कानून आने वाले वक्तों में कि जो दो नंबरी करेगा, जरूरत मेरा ख्याल है जरूरत है इसपे, तो फाइन की अमाउंट बढ़ाई जाए इनके ऊपर या इनकी कैद बढ़ाई जाए, सजा बढ़ाई जाए, बिल्कुल होना चाहिए, है माइंड में कर रहे हैं बिल्कुल फ्यूचर में आके बिल्कुल इसपे थोड़ा सा आगे चलते। मैं जिम्मेदार हूँ छोटा मोटा, बचपन से घर का दूध, घर का गोश्त वो आते पड़ी हुई थी। जब यहाँ आके बैठे लाहौर में, तो फर्स्ट प्रॉब्लम जो लाहौर के लोग फेस कर रहे थे या जो वो लोग मेरे जैसे जो लाहौर की ज्यादातर पॉपुलेशन जो लाहौर का रेजिडेंट है ज्यादा, वो लाहौर के बाहर का रेजिडेंट है, परमानेंट रेजिडेंस उसकी बाहर की है, मिनिस्टर साहब कितने लोग हैं जो डिब्बे का दूध अफोर्ड कर सकते हैं? 5%, 10%? उसके अलावा पूरे लाहौर को, फैसलाबाद को, गुजरांवाला को, जो मेन सिटीज हैं, सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है आम आदमी को वो पीने के दूध का, दूध की क्वालिटी इस काबिल नहीं है कि हमारे घरों के किचन तक आए, उसको कैसे कोऑर्डिनेट करेंगे, उसको कैसे कंट्रोल करेंगे? इस पे पहले भी काम हुआ खासा, कराची में भी बहुत काम हुआ और इसके ऊपर मैं समझता हूँ कि
इस काम को बड़े वार फुटिंग लेवल के ऊपर करने की जरूरत है। ये जहर है जो हम लोग पी रहे हैं, यकीन लीजिए, ये बोस्टन का इंजेक्शन है, ये सोमोटेक जो इंजेक्शन जो लग रहा है जानवरों को, और उससे जो दूध हम पी रहे हैं, इससे हमारे बच्चों की सेहतें बर्बाद हो रही हैं। इसमें तो मेरा ख्याल है कि ये लोग सजा के काबिल लोग हैं, इनके साथ कोई रियायत नहीं बरतनी चाहिए। मैं इसके ऊपर मैंने फोकस किया हुआ है और मैंने बड़ी सख्त हदायत इसके ऊपर जारी की हुई है। आज से दो दिन पहले मुल्तान में 3,000 लीटर का एक ट्रक पकड़ा गया जो दूध में कुछ मिला के उसकी क्वांटिटी को बढ़ा रहा था, और उसमें कुछ मुजरे सेहत चीज़ें उन्होंने शामिल की हुई थी। वो हमने पकड़ा, ट्रक का जो जुम्मेदार जो आदमी था उसको गिरफ्तार करवाया, जो 3,000 जो लीटर दूध था उसको हमने किया जी। तो आगे में जाके लोग लगे हुए हैं, हमारी जो हैं जो अथॉरिटी के जो हमारे लोग हैं, जो जिम्मेदार अफसर हैं, वो लगे हुए हैं, फील्ड में काम कर रहे हैं, इस पे काम हो रहा है। ऑन अ लाइटर नोट, वैसे जो आपकी अभी तक गुफ्तगू से मुझे लगा कि आपका डिपार्टमेंट बड़ा एफिशिएंटली काम कर रहा है, विच इज़ वेरी गुड, सेटिस्फैक्ट्री है कि चलें जो कंप्लेंट्स हमारे पास आती हैं जो हम लोग हाईलाइट कर सकते हैं आवाम के लिए, काम कर रहा है लेकिन उस तरह काम नहीं कर रहा जिस तरह के काम होना चाहिए। मजीद पोटेंशियल है आवाम की जिस तरह से उम्मीदें हैं कि इस तरह से काम होना चाहिए, इंशाल्लाह हम पूरा उतरेंगे आवाम की उम्मीदों में, हम वो टारगेट अचीव करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, फूड रिजर्व्स पे आ जाते हैं, बीइंग पंजाब में फूड मिनिस्टर, आपके पास इतने रिजर्व्स आपके बैकअप पीछे पड़ा हुआ है, जिस तरह अभी रिसेंटली गंदम 40,000 टन हमने अफगानिस्तान को भेजी, उसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर कुछ नेशनल टेलीविजन के ऊपर भी कुछ प्रोपोगेंडा हुआ कि जी हमारे अपने बच्चे थल में मर रहे हैं, खान साहब 40,000 टन जो है वो अफगानिस्तान दे रहे हैं, बट एक फॉरेन पॉलिसी है, वो गवर्नमेंट का एक पैटर्न है, वो एक बेहतर समझते हैं कि कहाँ पर उनको कैसे चलना है, उसमें आके मैं क्रिटिसिज्म नहीं करूँगा, मैं उसके नेगेटिव वाइब नहीं क्रिएट करूँगा। सही, आपके रिजर्व कितने पड़े हैं, आपके पास जो फूड के रिजर्व हैं पंजाब के लिए, आर दे इनफ? जी, हमारे पास तो बल्कि अभी मेरा ख्याल है चंद दिनों में ये रिलीज पॉलिसी जो है अभी हमने बेचनी है गंदम इंशाल्लाह, तो हमने विद इन अ कपल ऑफ डेज हमारे पास तो सरप्लस पड़ी हुई है। ठीक है, हमारे पास तो हमारी ज़रूरत से कहीं ज़्यादा पड़ी हुई है, अभी हमने वो बेचनी है, नए सीजन के आने से पहले पहले वो निकालने फूड निकालना। चले उस सरप्लस की बात कर लेते हैं, जब भी गंदम का सीज़न आता है हमारा फसल पकती है, तो एक आम जमींदार को पंजाब के कोई बड़ा इशू आता है बारदाने का, क्योंकि गवर्नमेंट ने वो सारी गंदम खरीदनी है, उसके रेट्स का भी कहीं पे कभी देखते हैं रेट पे एहतजाज हो रहा है, कभी जो आपका वो डिपार्टमेंट है जिसने सारी गंदम खरीदनी है उसमें आके वो कहा ही जाता है जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं सिर्फ बारदाना सिर्फ उनको मिलेगा, छोटा जमींदार जो है बेचारा वो फिर सेठ के पास जाता है, छोटा जमींदार जो है वो एक रूटीन की जो करप्शन है उसकी वारदात का वो नज़र हो जाता है उसको। देखें, इस पर ना ये जो प्रोक्योरमेंट इसकी होनी है उसकी हम पॉलिसी बना रहे हैं, उसमें हम काश्तकारों के नुमाइंदों को, हम फ्लोर मिल एसोसिएशन वालों को और जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं सबको इंशाल्लाह ऑन बोर्ड लेंगे, उनकी मशावरत के साथ हम पॉलिसी बनाएंगे। और माजी में क्या होता रहा मैं उससे तो मेरा सरोकार नहीं, लेकिन हमने क्या करना है, हाँ उस पर मेरा फोकस है। बिल्कुल ऐसे तो इंशाल्लाह। तो फोकस क्या है कि फोकस ये है जी कि हम काश्तकार को उसे गंदम खरीदेंगे और इसको आसान बनाएंगे, इस प्रोसीजर को आसान बनाएंगे, और मैं खुद निकलूंगा इंशाल्लाह ताला। अभी माशाल्लाह आप उस एज फैक्टर में हैं, मुझे खुशी होती है जब मैं आपके वज़रा के आपके कैबिनेट के मिलता हूँ, फ्रेश लोग हैं, एनर्जेटिक लोग हैं। माजी की तनकीद करना मकसद नहीं है मेरा, नेवर एवर नेगेटिव इंप्रेशन, मुझे सख्त नफरत है, पाकिस्तान वो मुल्क है जिसमें बेतहाशा पोटेंशियल है, बेतहाशा काबिल लोग हैं इसमें, लेकिन कम अज़ कम एक बंदा जो सीट को कॉम्प्लीमेंट करता है सूट करता है उसको तो आगे लेके आओ यार। माजी में मैंने खुद विटनेस किया इस मुल्क के अंदर कि हमारा स्पोर्ट्स मिनिस्टर और यूथ अफेयर्स का मिनिस्टर 65 साल की एज का मैंने खुद देखा हुआ इस मुल्क के अंदर, अब एक 65 साल का बंदा ये यूथ अफेयर्स में कैसे काम कर सकता है, मतलब मुझे, और यही सवाल मैंने उन मिनिस्टर साहब से भी पूछा था, तो उन्होंने मुझे बड़ा अस्तर आगे से जवाब दिया, कहते हैं बेटा आपका सवाल लॉजिकल है लेकिन यहाँ वजारतें जो हैं वो ताल्लुकात पे दी जाती हैं, पोर्टफोलियोज जो हैं वो कैपेबिलिटीज पे नहीं दी जाती, ये तो पता नहीं, लेकिन हमारे यहाँ तो यहाँ जैसे कोई चीज़ देखने में नहीं आई, कोई ताल्लुक नहीं देखा गया मेरिट के ऊपर, मेरा समझता हूँ कि उसकी सबसे बड़ी मिसाल उस्मान बुज़दार साहब। देखिए ना, ये मैं कहता हूँ सर, ये हम क्यों नहीं सोचते कि पहले ये जो 10% जो अशराफिया थी ये इख्तदार उन्हीं के घर में घूमता था, बिल्कुल ये पहली मरतबा हुआ है कि 90% जो दरमियाना तबका है
और उस्मान बुज़दार साहब को जो वज़ीर आला पंजाब जो नामज़द किया वज़ीर आला पाकिस्तान इमरान खान साहब ने, तो मैं समझता हूँ कि ये पूरी हमारी क्लास के ऊपर उनका एहसान है। बिल्कुल, उन्होंने पहली मरतबा किसी ऐसे तबके में वज़ारत आला ला के रख दी। या माजी में नाम सुनते थे गुलाम दरवानी साहब का या उस्मान बुज़दार साहब का, और उस्मान बुज़दार साहब लोग ये एक ये तासुर भी रखा हुआ था ना जी कि हमें कि इनके इक्तदार में ये शरीक ना हो, ये जो 90% जो कम्युनिटी है पाकिस्तान में जो हिस्से नहीं बनने देना हमने इस रूलिंग क्लास का। अच्छा, तो ये काम नहीं कर सकते, इनको पता नहीं है, इनका विजन नहीं है। जितनी मेहनत इस वक्त हो रही है और जितनी मेहनत इस क्लास के लोग कर रहे हैं, ये सब दावे इंशाल्लाह अभी थोड़े ही अरसे में ये दावे सब गलत साबित होंगे। 65 दिन का टाइम है आपके पीछे, 65 प्लस माइनस डेज जी, हम अल्लाह करम करेगा इंशाल्लाह। वो जो आपके टारगेट्स आपने जो रखे हैं जी, अच्छा जरा मुझे थोड़ा सा इनमें एक ओवरव्यू दे दीजिए कि वो 65 दिन अगले के अंदर मेरे पंजाब के अवाम क्या क्या उम्मीद लगा के बैठे फूड डिपार्टमेंट से, क्या क्या बेहतरी एक्सपेक्ट करें। देखिए जी, दो बड़ी चीजें हैं, एक तो काश्तकार जो गंदम उगा रहे हैं वो गंदम उनकी अच्छे दामों में फरोख्त हो, काश्तकार के एक एक गन्ने की एक एक गंदम के दाने की उसकी इंशाल्लाह बहुत पॉजिटिव मैसेज, उसकी हिफाजत हम करेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल जी, मैसेज नहीं जी, ये हकीकत है कि हमें चूंकि हम बेसी एग्रीकल्चर पे कर रहे हैं, तो अगर हमारा काश्तकार अगर बेहतर नहीं होगा तो फिर हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं, हमारा लाइफ स्टॉक बेहतर नहीं होगा हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक मेरा पैटर्न है शो का कि मैं तमाम वज़रा का प्रोटोकॉल दिखा रहा हूं कि आप लोग क्या यूज़ कर रहे हैं मेरे टैक्स पेयर पे, ये सारे जो भाई मेरे बैठे हैं इनके टैक्स पेयर पे आप क्या क्या यूज़ कर रहे हैं, एक तो मुझे वो प्लीज़ दिखाइए। और नंबर टू, एक सिंस यू हैव द फूड मिनिस्ट्री, सो कोई एक फूड स्पॉट आपने जाके वहाँ बैठ के पंजाब के आवाम को दिखाना है कि भाई मैं तुम्हारा मिनिस्टर हूँ, मैं वही खाता हूँ जो 80% या 90% या 50% तुम लोग खा रहे हो, और इंशाल्लाह स्टे पॉजिटिव हम कुछ ना कुछ बेहतरी लेके आए। डू वी हैव दैट मच टाइम की तरफ बाहर चल सके हम? बिल्कुल चलते हैं, चलिए आइए। लाहौर की खबरें लाहौर के रंग, पर वक्त बराह रास्त और गैर जानबदार रिपोर्टिंग के साथ, बात शोबिज की हो या खेल की, सूरत हाल ट्रैफिक की हो या बात सियासत की, खबर मौसम की हो या एंटरटेनमेंट की, जायके पकवानों के हो या शोर एवानों के, हम बताएंगे हम दिखाएंगे लाहौर की सारी बातें एक नई सोच की उमंग के साथ, सिर्फ लाहौर रंग पर। आखिर मसाइल का हल एहतजाज ही क्यों, आखिर लाहौर में चल क्या रहा है, आखिर हुकूमत और हुक्मरानों का फर्क क्या है और गफलत कहां हो रही है, महंगाई से परेशान आवाम और वसाई का रोना क्यों रोते हैं ये हुक्मरान, आखिर तमाशा क्या है, इस तमाशे के असल किरदार कौन है, इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा नाइंसाफी के खिलाफ जंग, लाहौर की खबरें लाहौर के रंग। कहानी है तख्ते लाहौर की सन 2018 के जदीद दौर की, ब्यूरोक्रेसी हो या सियासी टारगेट, आम आदमी जो है उसके लिए जिंदगी मुश्किल है, उसको हमने आसान करना है, उसके लिए बेहतरी लानी है। हमें जो इस वक्त जिन मसाइल से ये मुल्क दरपेश है उन मसाइल के हल के लिए हमने कोशिशें करनी है, तो ये प्रोटोकॉल वगैरह ये बड़ी सामने सी और बड़ी छोटी सी चीज़ें हैं, इनसे हमें निकलना चाहिए। आई थिंक इंसान को या इसका जो पर्सनल करेक्टर है वो इन सब चीज़ों से बहुत अल्लाह पाक ने बड़ा रखा है। आप ईमानदारी के साथ मेहनत के साथ काम कीजिए, अल्लाह ताला आपकी मदद करते हैं जी। बिल्कुल, और जो
محنت کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، آپ ان سے پوچھیں، اللہ تعالیٰ کی مدد اترتی ہے، آتی ہے اللہ تعالیٰ کی مدد بے شک. لیکن ابھی تک کی جو آپ ہماری آج کے شو کی گفتگو ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ آپ بڑے پازیٹیو بھی ہیں، اور آئی تھنک یو آر آن دا رائٹ ٹریک کہ فوکس ایک ہے، عوام کی بہتری. بالکل جی، اور عوامی کے لیے تو دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کو یہ بھی راضی کرنے کا ایک ذریعہ ہے. عوام کو اگر ہم دل جیت لیں، عوام اگر ہم سے خوش ہو جائے تو ہمارا رب ہم سے راضی ہوگا انشاءاللہ. بے شک. اب ایسے سب کوئی ایک اسپاٹ پکڑ لیتے ہیں اعجاز بھائی، کوئی ایک اسپاٹ جہاں پہ آپ کو بیٹھا میرے جیسا کوئی عام آدمی، آپ جیسا عام آدمی بیٹھا ہوا کھانا کھاتا نظر آتا ہے، تو منسٹر صاحب ادھر ملاقات ہم سے کرواتے ہیں. سبھی صاحب ورکنگ آج کیا جا رہے ہیں آج کل منسٹری کے آفس کے؟ آپ منسٹر بتا رہے تھے میں گجرا والا وزٹ کر چکا، فلان سٹی بھی وزٹ کر چکا، ورکنگ آج کیا جا رہے ہیں؟ دیکھیں جی کہ یہ جو کوشچن ہے نا، آپ میرے بیوی سے، میرے بچوں سے اور میرے جو اسٹاف کے لوگ ہیں آپ ان سے پوچھیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ورکنگ آورز ہمارے کتنے ہیں. ناظرین اچھا لگتا ہے کہ جب ہمارے الیکٹڈ نمائندگان آپ جیسے اور میرے جیسی طرز زندگی اختیار کرتے ہیں. فوڈ منسٹر، عام ڈھابا آپ کے یہ لاہور کا ایک عام ڈھابا، ایک عام شاپ، سموسا شاپ، چاند نکلتے ہوئے عام لوگوں کے درمیان میں بیٹھ کے سمیع اللہ چودھری صاحب وہ سموسا کھا رہے ہیں جو آپ اور میں کھاتے ہیں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے یہ کہ دیٹ از دا چینج وی نیڈڈ. تھینک یو بھائی، تھینک یو ویری مچ. یہ وہ چینج تھا جو ایک عام آدمی ایکسپیکٹ کرتا تھا کہ یار میرا الیکٹڈ نمائندہ جس کو میں نے ووٹ دے کے ایم پی اے الیکٹ کیا، جس کو آگے سے پورٹ فولیو ملا، تو وہ میری طرح بیہیو کیوں نہیں کر سکتا؟ کیونکہ ماضی میں مجھے یاد پڑتا ہے کہ ہم لوگ روڈ کے اوپر نکلتے تھے تو پہلے ایک موٹر گیٹ کے آگے ایک پولیس کی گاڑی نکلتی تھی، پیچھے سے وزیر صاحب کی گاڑی نکلتی تھی، اس کے بعد پیچھے پھر ایک وہ لمبی چوڑی 8-10 بڑی بڑی جیپیں نکلا کرتی تھی، تو وہ ایک لگتا یوں تھا کہ جیسے از ناٹ اے کامن مین. وہ جب عوام کی فرینڈلینس کا لیول یہ ہو گیا ہوتا کہ عوام خائف ہو جاتی تھی الٹا. لیکن اٹ از دا چینج، یہ ہی واقعی شاید یہ وہ تبدیلی کے بیسکس ہیں جس کو خان صاحب نے یا پاکستان تحریک انصاف نے جس کا انیشیٹو لیا تھا. ناظرین سمیع اللہ چودھری صاحب منسٹر فار فوڈ، اچھا لگا سن کے دا مین از ورکنگ، ورکنگ آورز کافی لانگ ہیں آگے، بٹ یٹ اگین 100 ڈیز پلان اس کو میٹ اپ کرنا ایک ڈیفینیٹلی ٹف ٹاسک ہے. پنجاب کی کیبنٹ ہو یا مرکز کی پاکستان تحریک انصاف کی صدارت کی جو ان کے پرائم منسٹر کی کیبنٹ ہے عمران خان صاحب کی، ایک ٹف ٹاسک ہے اینڈ دے آر اسٹرگلنگ ود دیٹ کہ اس کو میٹ اپ کر سکے. لیکن جو مین مجھے جو اچھے لگے آج کے انٹرویو میں چیزیں یہ کہ فوڈ اتھارٹی کو انہوں نے اپریشیٹ کیا، دے آر ورکنگ ہارڈ فرام دا پاسٹ ایز ویل. سو اگر ڈپارٹمنٹ ماضی کی کسی گورنمنٹ کے انڈر جو ایک ڈپارٹمنٹ نیا آیا اور وہ بھی پرفارم کر رہا ہے تو اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے، اس کی انہوں نے بڑی تعریف کی کہ جی فوڈ اتھارٹی والے اچھا کام کر رہے ہیں. اس کے بعد آگے جو ایک مین پرابلم ہمارے پنجاب کے ریزیڈنٹس کا اور پنجاب کے ذمہ داروں کا آتا ہے، وہ دا مین پرابلم از گندم کی خریداری، اس کے لیے ایک جامع پلان ہے ان کے پاس، دے آر ورکنگ آن دیٹ کہ اس دفعہ جو بیریئرز کے پرابلم آپ کو ماضی میں پنجاب کے ذمہ دار کو آتے تھے اور خریدار کو آتے تھے شاید وہ نہیں آئیں گے. گھی اس کے اوپر بھی بات کی، کیونکہ ہمارے کچن کا ایک انٹیگرل پارٹ ہے آئل اینڈ گھی، اس کے اوپر بھی دے آر ورکنگ آن دیٹ. ایک اوور آل اگر پکچر دوں تو عام آدمی کی، عام پنجابی کی، عام لاہوری کی، عام پاکستانی کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے دے آر ورکنگ آن دیٹ. یٹ اگین وی ہیو ٹو سپورٹ دیم، اور ویٹ کرنا ہے اس ٹائم کا کہ جب ان کے جو بھی پلانس ہیں ان کا ریزلٹ کیا آتا ہے. لیکن اس کے لیے 100 ڈے پلان کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے. میں کلوزنگ میں پھر ایک دفعہ کہہ دوں کہ قائد کا وہ پاکستان، پیچھے قائد آپ کو نظر آ رہے ہیں، قائد کا وہ پاکستان جس کا وعدہ عمران خان صاحب کرتے ہیں وہ 100 دن کے اندر راتوں رات بدل نہیں جائے گا، لیکن بیسکس آپ کے ٹریک پہ واپس لانے کے لیے پالیسیاں یہ لوگ وضع کر رہے ہیں اور وہی پہنچانا آپ تک مقصد تھا. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان رائے ثاقب اور ٹیم آپ کی آواز کو اجازت دیجیے. آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی ایک نئے پروگرام، ایک نئے منسٹر یا ایک نئے حلقہ یا ایک نئے پولیٹیشین کے ساتھ. اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم.